मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। बीवी का बीमारी का खर्चा किस पर है? देखो बीमारी का खर्चा फुक़हा लिखते हैं कि बीवी का खर्चा शौहर के ज़िम्मे नहीं है। लोग इस बात को बड़ा नेगेटिव, और इस पर पूरी उम्मत का इजमा है, जितने फुक़हा हैं सब ये लिख रहे हैं कि बीवी बीमार हो जाए तो शौहर के ज़िम्मे उसका इलाज का खर्चा नहीं है। यूँ समझ लें कि इजमाई मसला है ये, लेकिन इसका मतलब वो नहीं है जो समझा जाता है। देखो फुक़हा लॉ को और कानून को बयान करते हैं, जो ज़ाब्ते का कानून है ना, ऐसे तो बीवी के ज़िम्मे भी बहुत सारे काम है जो हमने सोसाइटी ने डाले हुए, मगर कानूनन वो उसके ज़िम्मे नहीं है। निकाह का जो एग्रीमेंट होता है ना, उस एग्रीमेंट की बेस ये है कि औरत आपको औलाद देगी, आपको बुराई से बचाने के लिए हलाल तस्कीन का रास्ता देगी, और आप भी बीवी को औलाद देंगे और दोनों मिलकर औलाद को पालेंगे। बुनियादी जो निकाह का एग्रीमेंट है ये इसके लिए है। बाकी सारी चीजें कि वो खाना पका के देगी, वो आपके अब्बा की खिदमत करेगी, ये सब चीजें अखलाकियात में आती हैं, और ये अखलाकी पाबंदियां औरत पर लाजिम है। लेकिन अखलाकियात में वहां आएंगी जहां उर्फ हो, क्योंकि कुरान कह रहा है आशिरूहुन्ना बिल मारूफ, उर्फ के मुताबिक इनके साथ चलो। तो इनको जो है ना, इनको डिफाइन करेगा उर्फ। तभी हजरात फुक़हा ने लिखा है कि जो औरत अपने घर में कामकाज की आदी नहीं है, इतना बड़ा मालदार घराना है कि उन घरों में नौकर रखे जाते हैं, उन घर की औरतें ना रोटी पकाती हैं ना पोछे लगाती हैं। बाज़ ऐसे उस घर की औरत से जब आप शादी करेंगे तो आप उससे रोटियां नहीं पकवा सकते, क्योंकि ये उसके स्टैंडर्ड के क्या है, खिलाफ है। लेकिन एक ऐसे घराने में आपने शादी की जहां वो औरत वो खुद काम करती थी, उनके घर नौकर चाकर नहीं होते, खाना खुद पकाती थी, तो जब वो आपके घर में रुखसत होकर आएगी तो उसकी अखलाकी जिम्मेदारी होगी कि वो आपकी खिदमत करे, खाना पकाए। तो ये अखलाकियात हैं, और इतनी है कि अगर वो नहीं करती तो उसको ताना भी दिया जा सकता है। समझ में आ रही है बात? लेकिन अगर आपने स्टैंडर्ड ऊपर है तो फिर उस स्टैंडर्ड में नहीं है। तो बेसिक निकाह में खिदमत नहीं है। निकाह की बेसिक ये कि आपको एक शरीका हयात मिल गया जो दोनों मिलके आगे औलाद को पालेंगे। अब निकाह में ये वाला कॉन्सेप्ट खत्म हो गया है जो असल था। बच्चे तो पैदा हो ही नहीं रहे, बाकी सारे अतरम पटरम एक दूसरे के खोपड़ी पे डाल दिए, बहुत सारी चीजें डाल दी एक दूसरे के जिम्मे ना। जो असल था वो तो मार्केट से क्या हो गया, शॉर्ट हो गया। तो अब ये बात समझें कि ये जो हजरात फुक़हा बयान करते हैं ना कि मर्द पर इलाज बीवी का लाजिम नहीं है, ये इसलिए बयान करते हैं कि सिरे से इस्लाम में इलाज ही लाजिम नहीं है। अपना भी नहीं है तो बीवी का कहां से होगा? मिसाल के तौर पर आप बीमार हो गए, बुखार हो रहा है, तो कोई मुफ्ती नहीं कहेगा कि पैनाडोल खाना शरअन आप पर वाजिब है। कोई कहेगा? वाजिब नहीं है। हाँ, एहतियात वाजिब है। बुखार हो गया, आप ठंड में बनियान पहन के बैठ गए, मर जाओगे, खुदकुशी का गुनाह होगा। तो परहेज वाजिब है, इलाज सुन्नत है, वाजिब नहीं है। आई बात समझ में? लेकिन क्या ये मसला सुन के कोई आदमी फंटर बन सकता है कि बुखार हो रहा है तो चूंकि मुझ पर 2 गोली पैनाडोल खाना वाजिब नहीं है, लिहाजा मैं थर कांपता रहूंगा और कंबल लेके अपना बुखार कम करने की कोशिश करूंगा, जैसे पुराने जमाने में लोग किया। पुराने जमाने में तो 6 कंबलों में लपेट दो, पसीना निकलेगा तो बुखार क्या हो जाएगा, खत्म। फौरन कहेगा अबे 2 गोली में कितना खर्चा जा रहा है, खा यार। तो इसी तरह जब बेगम बीमार हो गई है तो जैसे आप खुद 2 गोली पैनाडोल की खाते हो, तो सवाल पैदा होता है जब ये कमाती भी नहीं है, हाउस वाइफ है, इसके पास पैसा भी नहीं है, तो क्यों जालिम आदमी है, तो पड़ोस में कोई तड़प रहा हो तो आदमी कहता है इसको जाके टीका लगा दे, ये तेरी बीवी है, तेरे बच्चों को पालेगी। तो इतना तो अखलाकियात का तकाजा है ना कि इलाज कौन कराए, ना तो इसको जॉब करने दे रहा है तो और ना खुद इलाज कर रहा है। तो ये इंतहाई दर्जे की गैर अखलाकी हरकत है। फुक़हा ने लॉ और कानून बयान किया है, लेकिन ये नहीं, वो जो बयान कर रहे हैं वो भी अपनी बीवियों का इलाज खुद ही किया करते थे। तो ये अखलाकियात का तकाजा है। इसकी और आसान मिसाल दूं, जब आप बस में यहां से लांढी जा रहे हो, सीट के पैसे आपने दिए, W11 में आप बैठ गए, कोई बूढ़ा आदमी आया तो आप उसके लिए जगह छोड़ते हो कि नहीं छोड़ते? आप कह रहे हो चूंकि सीट के पैसे मैंने दिए हैं, लांढी तक का सफर है, आधे घंटे का सफर है, मैं बैठ के सफर करूंगा, ये बूढ़ा कांपता रही हूं।
تو لا تو یہی کہہ رہا ہے کہ سیٹ آپ کی ہے, تبھی وہ بوڑھا آپ کے خلاف کورٹ میں کیس نہیں کر سکتا. کورٹ میں جائے گا کہ اس نے مجھے جگہ نہیں دی, کورٹ کوئی سزا نہیں دے گی. جج ہو سکتا ہے ڈانٹ لگا دے کہ تو شرم نہیں, اپنے باپ کے عمر کا آدمی تھا, اس کو تو نے عزت نہیں دی, یہ تو کرے گا, کیس نہیں ہوگا. تو یہاں بھی یہی ہے کہ آپ نے بیوی کا علاج نہیں کیا تو بیوی کورٹ میں جا کے کیس نہیں کر سکتی کہ مجھے علاج کے پیسے نہیں دے رہا. قانون نہیں, اخلاقیات کا تقاضا یہ ہے کہ جیسے وہ بوڑھے کو آپ سیٹ دیتے ہیں کہ بھائی لانڈھی اترنا ہے نا, تو میں تو کھڑے ہو کے جا سکتا ہوں, یہ بیچارہ کہاں جائے گا یار. تو نہیں دیں گے تو تانے بھی سننے کو ملیں گے, صلواتیں بھی سننے کو ملیں گی. اب آپ کو صلواتیں سن رہی ہیں, آپ پاکستان کا لا سننے کو مل رہی ہیں, آپ لا وکیل کی کتاب لے کے بیٹھے ہوئے ہو, لا میں کہیں نہیں لکھا کہ جی بوڑھے آدمی کو سیٹ دیں آپ. تو یہاں بھی ایسا ہی ہے کہ لا یہ نہیں ہے کہ آپ شریعت کا لا کہ آپ بیوی کا لازمی علاج بھی کرائیں, لیکن یہ اخلاقیات میں داخل ہے. اور جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ہم پر بیوی کا علاج واجب نہیں ہے, تو اپنے دامادوں کو پرچی میں لکھ کے دے دیا کرو کہ میری بیٹی جب بیمار ہوگی تو آپ پر اس کا علاج لازم. کیا خیال ہے؟ تو ایسا تو علاج اس لیے کہ اپنا بھی علاج شریعت میں لازم نہیں ہے. تبھی علماء لکھتے ہیں کہ اگر آپ بیمار ہوئے, آپ نے پرہیز نہیں کیا, مر گئے تو خودکشی کا گناہ ہوگا, لیکن پرہیز کیا, علاج نہیں کیا, مر گئے تو خودکشی کا گناہ نہیں ہوگا, بلکہ اس کی نسبت اللہ کی طرف کی جائے گی کہ بھائی بس نہیں ہے. اب ایک آدمی کو بخار ہو رہا ہے, نہیں کھا رہا پیراڈول, فنٹر بنا ہوا. بہت سے ایسے علماء آج بھی ہیں, بڑے بڑے بزرگوں کے واقعات ہیں, انتہائی بیمار ہوتے تھے, ڈاکٹر کو قریب نہیں پٹکنے دیتے تھے وہ, اور ٹھیک ہو جاتے تھے وہ, اور لمبی عمریں پائی ہیں انہوں نے. کئی واقعات ہیں. ابھی میں گیا, ایک 95 سال کے بوڑھے ملے, ہمارے حضرت 78 سال, ڈاکٹر کو نہیں قریب آنے دیا کبھی حضرت نے, تو 80 کے قریب تو پہنچ گئے تھے وہ بھی. تو اس لیے کوئی یہ لازمی چیز نہیں ہے, لیکن ہم بھی کرتے ہیں علاج, کرتے ہیں کہ نہیں اپنا, تو سنت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی علاج کیا کہ بھئی زیادہ آگے نہ نکلو, آپ جو کر لو, لیکن نارمل علاج ہونا چاہیے. اب اس قانون کا فائدہ یہ ہوا کہ اخلاقیات کا تقاضا ہے کہ بیوی کا علاج کرائیں, لیکن یہ اخلاقیات کا جب ہے جب بیوی کے پاس پیسے نہ ہو. اگر اس کے پاس اپنا پیسہ ہے تو پھر آپ کی اخلاقی ذمہ داری بھی نہیں ہے, پھر وہ خود کرائے اپنا علاج. پھر بھی آپ کرا دیں تو یہ غریبی در غریبی ہے. اور ہماری سوسائٹی میں الحمدللہ مردوں میں خیر اتنی غالب ہے کہ بیوی کے پاس پیسہ ہوتا بھی ہے تو بھی الحمدللہ شوہر اپنے خرچے پہ علاج کرا رہا ہوتا ہے. یہ ہماری سوسائٹی کا ایک بہت پازیٹیو پہلو ہے جس کی خواتین کو قدر کرنی چاہیے. گوروں میں یہ چیزیں بالکل نہیں ہیں. دیکھو, نان نفقہ تو شوہر پر لازم ہے, چاہے بیوی مالدار ہو یا غریب ہو. ایک عورت کی تنخواہ 10 لاکھ روپے ہے, پھر بھی روٹی پانی گیس بجلی کا بل کون دے گا؟ شوہر. لیکن کیونکہ وہ تو اس کے ذمہ ویسے ہی لازم ہے نا, اس کا عورت کے مالدار یا غریب ہونے سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن علاج چونکہ لازم نہیں ہے, اب اس قانون کا یہاں نتیجہ نکلے گا کہ اخلاقی پابندی ہے. تو اخلاقی میں یہ ہے کہ بھائی جو بیمار ہے سب سے پہلے اپنے پیسوں سے اپنے اوپر خرچ کرے گا وہ. تو اس لیے خواتین کے پاس اگر باپ کی پراپرٹی ہے, بیمار ہو جاتی ہیں, تو پھر یہاں وہ جیسے زکوٰۃ اپنے پیسوں سے نکالیں گی اپنے سونے کی, وہ شوہر پہ لازم نہیں ہے, لیکن شوہر پھر بھی الحمدللہ دل بڑا کر کے دے دیتا ہے. قربانی عورت اپنے پیسوں سے کرے گی, لیکن ہماری سوسائٹی میں اللہ کا شکر ہے مرد دل بڑا کر کے بیوی کی طرف سے بھی ایک حصہ ڈال دیتے ہیں. تو ایسے ہی بیوی جب بیمار ہوتی ہے, ہمارے گھر میں بھی ایسے ہی, ہمارے گھر میں کبھی کوئی بیماری ہو تو ہم تو نہیں جا کے پوچھتے کہ اس پیناڈول کے پیسے آپ کی جیب میں ہیں یا نہیں ہے. جتنا بھی خرچہ آ رہا ہوتا ہے مکھنچو بن کے مرد ہی اٹھا رہا ہوتا ہے. میں نے غلطی سے اپنی طرف اشارہ کر دیا, یعنی مرد ہی اٹھا رہا ہوتا ہے. تو یہ اخلاقیات ہیں کہ جو چیز واجب نہیں ہے وہ بھی, اور پھر اس کے پاس پیسہ ہے پھر بھی مرد کر رہا ہوتا ہے. تو اچھی بات ہے, کر لینا چاہیے. مرد تو کھلا خرچ کرنے والا اچھا لگتا ہے. سمجھتے ہیں